अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अपना ख्याल रखा करें सब। आज जो मैं कहानी आपको सुनाने लगी हूँ, ये एक ऐसी शख्सियत के मुतालिक है जिसे हम में से बहुत लोग जानते हैं और कुछ लोगों के लिए वो थोड़ी नई है। हम इन्हें एक मज़ाहिया किरदार के तौर पे जानते हैं और इनका नाम है मुल्ला नसीरुद्दीन। मुल्ला नसीरुद्दीन जो हैं वो अपनी मज़ाहिया बातों के लिए मशहूर हैं। मतलब वो हर वक्त चुटकुले सुनाते रहते हैं, लतीफ़े सुनाते रहते हैं। इसलिए जब लोगों के सामने हम मुल्ला नसीरुद्दीन का नाम लेते हैं तो उनके चेहरों पे एक मुस्कुराहट आ जाती है, क्योंकि उन्हें पता होता है कि अभी कोई मज़ाहिया बात शुरू होगी। लेकिन जो अच्छी बात है वो ये है कि वो सिर्फ मजाक नहीं करते हैं, उसके साथ हमें एक सबक भी देते हैं जो कि हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन दबा दें। बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, अब मुल्ला नसीरुद्दीन की कहानी क्या है? होता ये है कि वो जहाँ रह रहे थे उसके साथ वाले घर में जो उनका हमसाया था वो इंतहा का कंजूस, इतना कंजूस आदमी था कि सोच सोच के एक अपनी जेब से एक अशरफी निकालता था। पुराने ज़मानों में रुपए की जगह अशरफी यूज़ होती थी, जबकि था वो आदमी बहुत अमीर। मुल्ला नसीरुद्दीन ने उसको बड़ी दफ़ा प्यार प्यार से समझाया कि भाई इतना तुम्हें अल्लाह ताला ने दिया है, लोगों को भी दिया करो, गरीबों को भी दिया करो, उनकी भी मदद किया करो। लेकिन तौबा, उस शख्स ने तो सोच रखी थी कि मैंने तो अपने पैसे को हवा नहीं लगने देनी। मुल्ला को उसकी ये बात कुछ जचती नहीं थी कि ये क्या बात हुई, ये इतना इसे अल्लाह ताला ने दिया है जबकि ये किसी पे 1 रुपया नहीं लगाता। अब मुल्ला को एक बात सूझी। मुल्ला ने सहन में नमाज पढ़ना शुरू की और ऊंची ऊंची दुआएं करने लगा, अल्लाह ताला अगर आप मुझे 1000 अशरफी देंगे तो वो मैं सारे गरीबों में बांट दूंगा, लेकिन अगर आपने मुझे 999 यानी 1 अशरफी कम हुई तो मैं वो रकम जो है वापस कर दूंगा आपको, या जिसके जरिए आप भेजेंगे उसको, फिर मैं उसमें से कुछ नहीं रखूंगा। अब वो जो हमसाया था वो ये बात सुन रहा था। उसने सोचा कि चलो किसी तरह चेक करता हूँ, तरकीब भी हाथ आ गई है। मैं 999 पैसे एक थैली में डाल के इसके सहन में फेंकता हूँ, वापस तो आ ही जाएंगे, क्योंकि वो तो अल्लाह ताला से कह रहा है कि 1 अशरफी भी कम हुई तो वापस कर दूंगा। अब उसने, हमसाये ने क्या किया, 999 जो अशरफियाँ थी वो एक पोटली में बांधी और मुल्ला के घर में फेंक दी। मुल्ला ने वो उठाई, मुल्ला ने गिनना शुरू किया, गिनता गया तो अशरफियाँ तो थी 999। जब सारी गिन ली तो कहते हैं कि अल्लाह ताला आपका शुक्रिया, 1 अशरफी कम है, कोई बात नहीं, वो आप मुझे फिर कभी दे देना। अब जो हमसाया था उसका तो बुरा हाल हो गया कि ये क्या है, ये तो सारी मेरी 999 अशरफियाँ ले गया। वो भागा भागा इसके घर पे आया और कहा, मुल्ला तुम तो बड़े बेईमान आदमी हो। मुल्ला ने कहा, मैंने क्या किया है, मैंने ऐसा क्या किया? उसने कहा, तुमने खुद ही दुआ की थी कि 999 अशरफियाँ होंगी तो मैं वापस कर दूंगा, अब तुम कह रहे हो कोई बात नहीं। तो उसने कहा, ये तो मुझे अल्लाह ताला ने भेजी है ना, मेरा और अल्लाह ताला का मामला है, तुम क्यों आ रहे हो? उसने कहा, मैंने फेंकी थी। मुल्ला ने कहा, भाई झूठ मत बोलो, ये तो मुझे अपने सहन से मिली हैं। बहरहाल जी, मुल्ला तो माना नहीं, मुल्ला नसीरुद्दीन। अब हमसाया तो परेशानी के मारे, उसका तो बुरा हाल, उसे तो गशी के दौरे पड़ने लग गए। वो भागा भागा गया बादशाह के पास और बादशाह को सारा माजरा बताया। बादशाह ने गौर से उसकी बात सुनी और कहा कि तुम ऐसे करो, मुल्ला नसीरुद्दीन को भी मेरे पास लेकर आओ, मैं उसकी भी बात सुनता हूँ और फिर मैं फैसला दे दूंगा। उसने कहा, जी हुजूर ठीक है, मैं जाता हूँ और मुल्ला को लेकर आता हूँ। वो भागा भागा मुल्ला नसीरुद्दीन के घर आया और उसे कहा कि चलो बादशाह तुम्हें बुलाता है, अब बादशाह ही इंसाफ करेगा। मुल्ला ने कहा, ठीक है, कोई मसला नहीं, मैं चला जाता हूँ, लेकिन क्या इसको लिए मैं जाऊंगा फटे पुराने कपड़ों में बादशाह के सामने? मुझे अपना कोई कीमती सा जोड़ा तो दो ताकि मैं बादशाह के दरबार में जा सकूं। अब हमसाया मरता क्या ना करता, जल्दी जल्दी अपना एक जोड़ा लाया, मुल्ला नसीरुद्दीन को दिया।
ملا صاحب پہن کے بڑے ٹھاٹ سے بیٹھے، پھر اس کو کہتے ہیں اب اتنا قیمتی جوڑا پہن کے پیدل جاؤ بادشاہ کے دربار میں، مجھے اپنا گھوڑا بھی تو دو۔ ہمسایہ بیچارہ پہلے ہی پریشان تھا، اس نے جلدی جلدی اپنا گھوڑا لا کے ملا نصیر الدین کو دیا کہ بھائی تم بیٹھ جاؤ اس پہ، تم چلو بادشاہ کے دربار، میں پیدل آ جاتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جی اس نے قیمتی سا لباس پہنا، گھوڑے پہ بیٹھا اور بادشاہ کے دربار کی طرف روانہ ہو گیا، جبکہ ہمسایہ بیچارہ پیدل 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 بادشاہ کے پاس پہنچا۔ اب بادشاہ نے جب دونوں کو دیکھا تو اس نے دیکھا کہ ملا نصیر الدین تو بڑا ٹھیک ٹھاک آدمی ہے، بھائی تو بڑے اچھے کپڑوں میں آیا اور لگ بھی رہا ہے کہ گھوڑے پہ آیا، جبکہ ہمسایہ تو بیچارہ پیدل آیا۔ بادشاہ نے کہا کہ تمہارا ہمسایہ کہہ رہا ہے کہ تم نے اس کی 999 اشرفیاں لے لی ہیں اور واپس نہیں کر رہے ہو، کیا ماجرا ہے؟ ملا نے کہا حضور وہ اشرفیاں تو میری ہیں، یہ آدمی میرا ہمسایہ تو پاگل ہے، یہ ابھی آپ کو کہے گا کہ یہ جو میں نے لباس پہنا ہوا ہے یہ بھی اس نے دیا ہے۔ اب ہمسایہ تو ایک دم پریشان ہو گیا کہ یہ کیا کر رہا ہے میرے ساتھ، وہ چیخا کہ حضور یہ میرا ہی لباس ہے۔ ملا نصیر الدین نے کہا بادشاہ کو دیکھ لیں آپ، میں نے ابھی آپ کو یہی بات کہی تھی، اب اگلی بات ہمسایہ کیا کہنے والا ہے کہ یہ گھوڑا جس پہ میں آیا ہوں یہ بھی اسی کا ہے۔ ہمسائے کے تو حواس باختہ ہو گئے، اس نے کہا حضور واقعی میں وہ گھوڑا میرا ہے۔ ملا نصیر الدین نے کہا کہ بادشاہ صاحب اب آپ ہی فیصلہ کیجئے، میری چیزوں کو بھی یہ اپنا کہہ رہا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ تو پاگل ہے، پہلے اس نے کہا اشرفیاں میری ہیں، پھر اس نے کہا لباس میرا ہے، پھر اس نے کہا گھوڑا میرا ہے، بتائیں کیا کروں؟ بادشاہ کو تو ہمسائے پہ غصہ آ گیا، بڑا غصہ آیا، اس نے اس کی پٹائی لگوائی اور ان کو بھگا دیا، دونوں کو بھیج دیا کہ جاؤ بھائی۔ اب کیا ہوا؟ ہمسایہ تو پہلے ہی بڑا کنجوس تھا، اس نے کہا کہ اب میں ملا کی ہی کوئی منت کر لیتا ہوں، اس کو ہی شاید ترس آ جائے، کیونکہ یہ تو میرے پیسے بھی لے گیا، لباس بھی لے گیا، گھوڑا بھی لے گیا۔ وہ اس کے پاس آیا اور اس کو منت سماجت کرنے لگا۔ اب ملا تھا تو اچھا انسان نا، اس کا کوئی چوری کا ارادہ تو تھا ہی نہیں، اس کا تو مقصد کیا تھا کہ ہمسائے کو سبق سکھانا۔ اس نے کہا بھائی مجھے نہ لباس چاہیے ہے، نہ مجھے گھوڑا چاہیے، اور نہ ہی مجھے تمہارے پیسے چاہیے، میں تمہیں تینوں چیزیں واپس کر دوں گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ ہمسایہ تو پہلے ہی چاہ رہا تھا کہ کسی طرح پیسے واپس ملیں، چیزیں واپس ملیں، اس نے کہا بتاؤ کیا شرط ہے؟ اس نے کہا میں تمہیں تینوں چیزیں واپس کر دوں گا، لیکن تمہیں جو پیسے ہیں ان میں سے آدھے پیسے تم نے غریبوں میں بانٹنے ہیں، کیونکہ تم اپنے پیسوں میں سے غریبوں کا کوئی حصہ نہیں نکالتے۔ ہمسائے کو تھوڑی شرمندگی بھی ہوئی کہ واقعی میں کہہ تو صحیح رہا ہے کہ یہ چاہتا تو ساری چیزیں اپنے پاس رکھ لیتا، یہ خود بھی غریب ہے، لیکن یہ میری چیزیں بھی اپنے پاس نہیں رکھ رہا، اور بدلے میں جو مجھے کام کہہ رہا ہے اس میں بھی اس کو کچھ نہیں مل رہا، تو یقیناً یہ صحیح بات کہہ رہا۔ تو ہمسائے نے اس سے معذرت کی اور کہا میں آئندہ ہمیشہ اپنے پیسوں میں سے غریبوں کا حصہ ضرور نکالوں گا۔ تو بچوں ہم نے اس کہانی سے کیا سیکھا؟ ہم نے یہ سیکھا کہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے اس میں ہمارے غریب جو ہمارے ارد گرد لوگ رہتے ہیں ان کا بھی حصہ ہوتا ہے، اور بہتر ہوتا ہے کہ ہم ان کا حصہ خوش دلی سے ان کے مانگے بغیر انہیں واپس کر دیں۔ کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اور مجھے امید ہے کہ جتنے بچے میری بات سن رہے ہیں وہ اپنی پاکٹ منی سے بھی تھوڑے سے پیسے کسی غریب کے لیے ضرور نکالیں گے۔ بہت خوش رہیے، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔